आप हक के साथ खड़े हों, फिर आप लोगों को अमर बिल मारूफ करें, फिर नहीं अनिल मुनकर कहें, और वो भी बंदा देख के नहीं। अगर अमीर आदमी गलती कर रहा है तो फिर आप खामोश हैं, अगर किसी गरीब को करते देख लिया है तो आपने दीनी हिकमत को भी पेश नजर नहीं रखा और उसे रुसवाई कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुनहरी राह में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला की रहमतें आप सब पर बरसती रहें। आज मैं आपकी खिदमत में जनाब मोहम्मद अजमल रज़ा कादरी साहब का बयान लेकर आया हूँ। कामयाब इंसान की निशानी, हकीकी कामयाबी क्या है। तो इस बयान में पीर अजमल रज़ा कादरी साहब ने क्या फरमाया है, तो चलें आज की वीडियो शुरू करते हैं। अंदाज देखिए, इरशाद फरमाया वल अस्र, रब फरमाता है मुझे जमाने की कसम। अल्लाह को भी कसम उठाने की जरूरत है, मालिक करीम को भी क्या हाजत है कि वो कसम उठाए, लेकिन ताकीद करके बात जहन में उतारने के लिए। इंसान का मिजाज होता है ना, जिस बात पे कसम उठाई जाए उसको इंसान समझता है ज्यादा पक्की है, तो तब इंसानी के मुताबिक बात की। फरमाया वल अस्र, जमाने की कसम हो। ज़माने की कसम। इंसान को पैदा करने वाला रब कसम उठा के इंसान की एक बात करता है, वल अस्र, मुझे कसम हो जमाने की, इन्नल इंसाना लफी खुस्र। इंसान को पैदा करने वाला रब फरमाता है बेशक इंसान खसारे में, घाटे में, नुकसान में। लोग इसको कह रहे हैं बड़ा सेट है, लोग कह रहे हैं बड़ा कामयाब, ये भी कह रहे हैं अल्लाह का बड़ा शुक्र है, लेकिन पैदा करने वाला रब, इंसान को बनाने वाला, इसको जानने वाला रब फरमाता है मुझे जमाने की कसम हो ये नुकसान में है। और खसारा उस खसारे को नहीं कहते हैं कि लोग कहते हैं मैंने कारोबार किया था तो नफा नहीं हुआ, नुकसान हुआ। खसारा उस खसारे को कहते हैं जो असल माल भी जाया हो जाए, रासुल माल भी जाया हो जाए तो कहते हैं खसारा हुआ। यानी इसके पास जो था उसमें भी ये खसारे में गए। या अल्लाह सारे खसारे में, फरमाया नहीं, इल्लल्लज़ीना आमनू, जिनमें 4 सिफ्तें पाई जाए वो नहीं खसारे में। उनमें पहली सिफ्त ये है कि इल्लल्लज़ीना आमनू, बेशक वो लोग जो ईमान लाए, मगर वो लोग जो ईमान ले आए, जिनका ईमान मजबूत हो, जिनका अकीदा हो कि अल्लाह हमारा रब है, वही पैदा करने वाला है, वही रिस्क देने वाला है, उसी की तकदीर का गलबा है। रब करीम जर्रे जर्रे को जानता है, अल्लाह ताला ने जिस हाल में रखा है यही हाल मेरे लिए बेहतर है। इंसान मेहनत पूरी करे, नतीजा अपने रब पे छोड़ दे, असबाब सारे जमा करे, भरोसा अपने अल्लाह ताला पे करे, अकायद के लिहाज से पुख्ता हो, और फिर उसका अकीदा हो कि बाद अज़ खुदा बुजुर्ग तू ही किस्सा मुख्तसर। कायनात में सबसे अरफा वाला, अजमतों वाले, शानों वाले, बुलंदियों वाले, रिफतों वाले, कायनात के इमाम, नबियों के इमाम, रसूलों के इमाम, फरिश्तों के इमाम, महबूब मुतलक अगर कोई है तो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। सबसे औला हो आला हमारा नबी, सबसे बाला हो आला हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, और दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। नजरियाती पुख्तगी हासिल हो, अकायद पुख्ता हो, ईमान में अकायद पूरी तरह दाखिल, अकायद अहले सुन्नत का पाबंद हो बंदा। फिर एक और बुनियादी अकीदा है, इसी ज़िमन में सारे अकायद आ जाते हैं। फरिश्तों पर भी ईमान हो, अल्लाह के तमाम अंबिया पर ईमान हो, अच्छी बुरी तकदीर पर ईमान हो, लेकिन एक बुनियादी अकीदा जिसको अकीदा आखिरत कहा जाता है, उस पर इंसान का ईमान होना बड़ा ही जरूरी है। अगर आखिरत पर ईमान कमजोर हो जाए तो दुनिया में जितने भी अमल हम करते हैं ये सारे कमजोर हो जाएं। ये जो लोग डिप्रेशन में, टेंशन में, एंजाइटी में चले जाते हैं और एक बात बार बार करते हैं कि मेरे ही साथ ऐसा क्यों होता है, आखिर बड़ी ही कोशिश के बाद मैं ही नाकाम क्यों रह गया, तो उन्हें बताया जाएगा कि कामयाबी पता क्या है, ला यस्तवी अस्हाबुन नारि व अस्हाबुल जन्ना, अस्हाबुल जन्नति हुमुल फाइजून। जन्नती और जहन्नमी बराबर नहीं है, कामयाब वो हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने अस्हाबे जन्नत बनाया है। जो जन्नती है वो कामयाब है, जिसको अपनी आखिरत के ताल्लुक से अल्लाह ताला ने फिक्र सलीम दी है, राह हिदायत दी है, अमाले हसना पर इस्तकामत दी, और वो समझता है कि मैं मेहनत अपनी आखिरत को ठीक करने के लिए कर रहा हूं, जिद्दोजहद मेरी अपनी कब्र के लिए, हशर के लिए, आखिरत के लिए। आखिरत पर जिस बंदे की तवज्जो है वो बंदा कामयाब है।
اس لیے دنیا میں اگر دنیاوی طور پر کوئی ناکامی آ بھی جائے تو کوئی اتنی بڑی ناکامی نہیں ہے، اس لیے کہ اصل کامیابی آخرت کی کامیابی، تو عقائد مضبوط ہوں اور پھر عقائد اہل سنت کی پابندی اس کے پاس موجود ہو، نہ رفض کی طرف اس کا رجحان ہو، نہ خارجیت کی طرف اس کا رجحان ہو، اس کے نظریات ستھرے ہوں، اجلے ہوں، خوبصورت ہوں، وہ رسول پاک کی ذات گرامی کی پوری غلامی کرنے والا وہ شخص، تو اس کے نظریات اعلیٰ، تو فرمایا کہ انسان خسارے میں ہے الا الذین آمنوا، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور جنہوں نے نیک اعمال کیا، اور یہاں بات ختم نہیں ہوئی، دو صفتیں اور بھی پیدا کریں، یہ دو باتیں ان کی اپنی ذات تک تھیں، آمنوا وعملوا الصالحات، یہ دو باتیں ان کے اپنے لیے تھی، اب وہ سوسائٹی کو کیا دیں، دو کام معاشرے کے لیے بھی کریں، وتواصوا بالحق، حق بات کی نصیحت کریں وہ معاشرے میں، خیر کی بات کی نصیحت کریں، وائرل باتیں نہ کریں، کہ آج کل یہ موضوع چلتا ہے تو ذرا میں اس پر بولوں گا تو کچھ ویوز میرے بھی بڑھ جائیں گے، وائرل باتیں نہیں کریں، وتواصوا بالحق، وہ حق بات کی نصیحت کریں، کلمہ حق کہیں اور حکمت کے ساتھ کہیں، ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ، دانائی کے ساتھ کہیں، لوگوں کو سمجھانے کی نیت سے کہیں، کلمہ حق ان کی زبان پر آئے، اور میرے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا سب سے افضل جہاد ظالم بادشاہ کے سامنے کلمہ حق کہنا ہے، آپ حق کے ساتھ کھڑے ہوں، پھر آپ لوگوں کو امر بالمعروف کریں، پھر نہیں عن المنکر کہیں، اور وہ بھی بندہ دیکھ کے نہیں، اگر امیر آدمی غلطی کر رہا ہے تو پھر آپ خاموش ہیں، اگر کسی غریب کو کرتے دیکھ لیا ہے تو آپ نے دینی حکمت کو بھی پیش نظر نہیں رکھا اور اسے رسوائی کر دیا، آپ نے اسے سخت ترین تکلیف سے گزار دیا ہے، حق بات کی نصیحت کریں، اور جو لوگ حق بات کہتے ہیں نا ان پر تکلیف بھی آتی ہے، تکلیف آتی ہی ہمیشہ حق کہنے والوں کو، تو چونکہ میدان لگایا ہے، اب حق میں نکلے ہو، اب تم نے سفر شروع کیا ہے تو بھائی پیروں پہ چھالے تو پڑیں گے، سفر کرو گے تو تھکاوٹ تو ہوگی، کوئی رستہ طے کرو گے تو گرد تو پڑے گی، اگر کسی سمت تیز دوڑو گے تو مخالف سمت سے ہوا تو تیز آئے گی، اب وہاں گھبرانا نہیں، کمزور نہیں پڑنا، تھکی باتیں نہیں کرنی، اب ایسا نہ ہو کہ تم نے معذرت خواہانہ رویہ اختیار کیا، وتواصوا بالحق کے وتواصوا بالصبر، وہ حق بات کی وصیت کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرتے ہیں، سبحان اللہ، چار صفات پیدا کریں تو خسارے سے بچ سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ سب کو پسند آئی ہوگی، تو والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ اس صورت کی پیر اجمل رضا قادری صاحب نے بہت اچھی تشریح کی ہے کہ حق اور صبر میں ہی انسان کی زندگی خوشگوار ہے، تو اللہ تعالی ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، پنج گانا باجماعت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا، اپنے گھر والوں کا، دوستوں کا، رشتہ داروں کا، ہمسایوں کا، سب کا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔